अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJTV। हमारी अदलिया के मुअज़्ज़ज़ जजों के किरदार का मयार तो मुकर्रर हो नहीं पा रहा, क्योंकि एक ज़ाब्ता अखलाक भी है आला अदलिया का, और एक तरफ ऐसे हमने देखा कि एहतसाब अदालत के मुअज़्ज़ज़ जज भी थे कि जिनकी वीडियोस सामने आई और उन्हीं जज के ज़रिए साबिक़ वज़ीर आज़म को नाअहल भी करार दिया गया। मगर दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन रोज़ाना की बुनियादों पर अब सियासतदानों के किरदार के नए नए मायार मुकर्रर किए जा रहे हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर सदारती रेफरेंस की समाअत जारी रही, जिसमें अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल जारी रखे, और बल्कि दलाइल क्या थे, सियासतदानों पे और सियासी अमल के ऊपर ताबड़तोड़ हमले थे। और अटॉर्नी जनरल एज़ यूजुअल बहुत जज्बाती हो रहे थे, और आज तो कुछ मुअज़्ज़ज़ जजों ने भी उनका साथ दिया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में जो 5 रुकनी बेंच इस सदारती रेफरेंस की समाअत कर रहा है, उसकी तरफ से भी बहुत से रिमार्क्स आए सियासतदानों के हवाले से, सियासतदानों के मतवक्का अखलाकी किरदार और मायार के हवाले से। आज अटॉर्नी जनरल ने अपने दलाइल जारी रखते हुए कहा कि सेनेट में ओपन बैलेट इसलिए ज़रूरी है कि ओपन बैलेट अगर नहीं होगा तो हॉर्स ट्रेडिंग होगी, और जो लोग भी इस ओपन बैलेट की मुखालफत कर रहे हैं और खुफिया वोटिंग की हिमायत कर रहे हैं, वो बुनियादी तौर पे वोटों की ख़रीदो फरोख्त करना चाहते हैं और हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्वस होना चाहते हैं। आज तो सूरत हाल यहाँ तक होगी कि अटॉर्नी जनरल ने एक मौके पे कहा कि जो आइन का आर्टिकल 19 है वो आज़ादी राय की बात करता है, और जो वोट का हक है एक आम वोटर का, आम शहरी का, वो भी एक राय के इजहार की आज़ादी का मज़र है। मगर ये आज़ादी राय जो है ये सिर्फ़ और सिर्फ आम शहरी के लिए है, और ये जो वोट है, अगर ये आज़ादी राय अगर किसी पार्लियामेंटेरियन के लिए है जो कि सेनेट के इलेक्शन के इंतखाब के लिए इस्तेमाल होता है, तो फिर उनको खुल के और सरेआम अपनी राय का इजहार करना चाहिए, उसमें कोई छुपाने की बात नहीं होनी चाहिए। तो इस पे चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने भी एक मौके पर यहाँ तक रिमार्क्स दे दिए कि यूँ लगता है कि कुछ लोग जो कि मुखालफत कर रहे हैं ओपन बैलेट की, और कुछ जो चाह रहे हैं कि खुफिया वोट होनी चाहिए, लगता है कि वो चाहते हैं कि यही निज़ाम चलता रहे, और ये वो निज़ाम है जिसमें हॉर्स ट्रेडिंग होती है और सेनेट के लिए वोटों की ख़रीदो फरोख्त होती है। तो ये चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की एक सोच थी, एक राय थी, ये रिमार्क्स थे जो उन्होंने दिए। इसके साथ चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के साथ जो उनके साथी जजेस थे, उनमें से जस्टिस एजाजुल एहसन ने भी कुछ बड़े ख़ास रिमार्क्स दिए। उनका ये कहना था कि अगर कोई चीज़ छुपाने वाली नहीं है और अरकान सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली सेनेट के वोट के लिए अपने ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक और असूलों के मुताबिक वोट देना चाहते हैं और असूलों का साथ देना चाहते हैं, तो फिर इसमें छुपाने की क्या बात है, फिर इसमें खुफिया वोटिंग की क्या बात है, फिर खुल के बात करें। काफ़ी हद तक ये बात तो दिल को लगती है, मगर बात यह है कि ये इसका ताल्लुक बराह रास्त खुफिया वोटिंग से तो नहीं है कि जो लोग खुफिया वोट डालते हैं क्या वो सब बेज़मीर होते हैं, और ख़ासकर आइन के अंदर कुछ ओहदे ऐसे हैं कि जिनके लिए खुफिया वोटिंग होती हैं और उनके ऊपर कोई बहस अभी सुप्रीम कोर्ट में नहीं हो रही। तो क्या उन ओहदों के लिए जो खुफिया वोटिंग होती है वो सारी जो है वो बेज़मीर लोग होते हैं जो कि खुफिया वोट डालते हैं? तो यहाँ पे अखलाकी मयार मुकर्रर किया जाता है। हालांकि सवाल सिर्फ इतना सा था, और वो कानूनी सवाल था जो सदारती रेफरेंस में किया गया था, कि आया जो खुफिया वोटिंग सेनेट में होती आ रही है कई अशरों से, क्या उसको कानून में तरमीम करके, यानी सादा अक्सरियत से या सदारती ऑर्डिनेंस से तब्दील करके ओपन बैलेट में कन्वर्ट किया जा सकता है, या फिर उसके लिए 2/3 अक्सरियत वाली आइनी तरमीम चाहिए? सादा अक्सरियत तो होता है ना कि पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस की 51% 51% जो अरकान असम्बली अगर वो सपोर्ट करें। 2/3 का मतलब ये है कि वो अक्सरियत तो किसी हुक्मरान जमात के पास ना रही है और ना अब है, तो उसमें तो अपोजिशन की भी हिमायत चाहिए, तो उसमें उसको आइन में तरमीम ज़रूरी है। तो इस सादा से कानूनी सवाल का जवाब देने की बजाय यहाँ पे बातें हो रही हैं कि खुफिया वोटिंग जो है वो गुनाह है, और जो ओपन बैलेट है वो बहुत बड़ा सवाब है। ऐसे लग रहा था अटॉर्नी जनरल के जज्बाती बयान सुन के कि जैसे ओपन बैलेटिंग वाले जो हैं वो सीधा जन्नत में जाएंगे और जो खुफिया वोट डालने वाले वो सारे जहन्नमी हैं।
تو عجیب و غریب ایک سیاستدانوں کو تختہ مشق بنایا گیا ہے سپریم کورٹ میں، اور اٹارنی جنرل کے بیانات تو یہاں اس حد تک کوئی بہت سی حدیں کراس بھی کر گئے، اور سماعت کے آخر میں تو جب ایک معزز جج نے کہا کہ جو اوپن بیلٹ ہے وہ آپ کے خیال میں انڈیپینڈنس فریڈم آف سپیچ ہے، آزادی ہے، انڈیپینڈنس آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف ایکسپریشن ہے، تو اٹارنی جنرل نے جذباتی ہو کے کہا کہ جی ہاں، وہ ایک اوپن بیلٹ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ایکسپریشن ہے، جبکہ جو خفیہ ووٹ ہے وہ پرورشن ہے، وہ ایک پرورٹ مائنڈ ہے۔ مطلب انگریزی کا لفظ ہے پرورشن، مینز کہ غلیظ سوچ، گھٹیا سوچ۔ مطلب اٹارنی جنرل صاحب بیرسٹر خالد جاوید صاحب اس حد تک چلے گئے کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جو لوگ اوپن بیلٹ کو مخالفت کرتے ہیں کہ سرعام سینٹ کا ووٹ نہیں ہونا چاہیے، وہ لوگ اصل میں گھٹیا سوچ کے حامل ہیں، وہ غلیظ سوچ کے حامل ہیں۔ انگریزی کا ورڈ انہوں نے یوز کیا کہ اٹس اے پرورشن، پرورٹ۔ تو اٹارنی جنرل جیسے آئینی عہدیدار کے لیے ایسے سخت الفاظ استعمال کرنا، اور پھر سپریم کورٹ کے اندر، اور پھر سپریم کورٹ کے معزز ججوں کی طرف سے بھی جو ہے اخلاقیات کے حوالے سے لیکچر دینا کہ ضمیر کی آواز کے مطابق سیاستدانوں کو ووٹ دینا چاہیے، اور اگر وہ ضمیر کی آواز کے مطابق اپنا ووٹ استعمال کر رہے ہیں اور اصولوں کے مطابق استعمال کر رہے ہیں اپنا ووٹ، تو پھر انہیں خوف کیا، پھر تو کھلے عام دینا چاہیے۔ مگر بہت سی باتیں جو ہوتی ہیں وہ خفیہ طور پہ بھی اصولوں کے مطابق ہو سکتی ہیں۔ اب اگر سپریم جوڈیشل کونسل کا جو اجلاس ہے ہمارا، جس میں اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کے خلاف ریفرنس کی سماعت کی جاتی ہے، اس کو ان کیمرہ رکھا جاتا ہے، اس کو بند کمروں میں رکھا جاتا ہے، اس کے حوالے سے تو میڈیا کو حکم جاری کیا جاتا ہے خبردار سپریم جوڈیشل کونسل میں جو ججوں کے خلاف شکایات کی سماعت ہوتی ہے اس کو کوئی رپورٹ نہ کریں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بند کمروں میں ہونی چاہیے، وہ خفیہ رہنی چاہیے، کیونکہ اس سے ججوں کی جو ہے عزت اور وقار برقرار رہتی ہیں۔ تو اگر یہ کہا جائے کہ جو لوگ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کو خفیہ رکھنا چاہتے ہیں، اگر یہ کہا جائے کہ وہ ایک غلیظ سوچ کے حامل ہیں، وہ ایک گھٹیا سوچ کے حامل ہیں، تو یہ کیسا لگے گا؟ تو اگر سیاستدان کوئی چیز اگر خفیہ کر رہے ہیں اور وہ آئین اور قانون کے تناظر میں کر رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھ کے کر رہے ہیں کہ شاید آئین میں خفیہ لکھا ہوا ہے، تو اس میں ان کی سوچ کیسے گھٹیا اور غلیظ ہو گئی؟ تو یہ بظاہر تو یہ ایک سیاستدانوں کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر ایک ایسی کردار کشی کی ایک مہم چل رہی ہے جس میں اٹارنی جنرل بڑے متحرک ایک فریق ہیں، اور جو دنیا کو اور پاکستان کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سینٹ کا ووٹ جو بکتا ہے صرف اس وجہ سے بکتا ہے کہ جو صوبائی اسمبلی کے اراکین ہیں، جو قومی اسمبلی کے اراکین ہیں، وہ خفیہ ووٹ ڈالنے کی ان کو اجازت ہے۔ حالانکہ جیسے میں نے پہلے کہا، خفیہ ووٹ تو آئین میں دوسرے عہدوں کے لیے ابھی بھی اس میں ذکر ہے، اور آئین میں اگر خفیہ ووٹ اتنی گھٹیا سوچ کا ایک پروڈکٹ ہوتا ہے یا غلیظ سوچ کا پروڈکٹ ہوتا ہے جیسے کہ اٹارنی جنرل کہہ رہے ہیں، تو پھر آئین کے اندر بہت سے ایسے الیکشنز ہیں صوبائی اسمبلی کے بعد جو الیکشنز ہوتے ہیں، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، کیونکہ آئین میں تو صرف لکھا ہے نا کہ چیف منسٹر کا اور پرائم منسٹر کا جو الیکشنز ہیں ان کے علاوہ تمام الیکشنز خفیہ ووٹ کے ذریعے ہوں گے۔ تو جو باقی دوسرے الیکشنز آئین کے اندر جو سیکریسی آف بیلٹ ہے، جو کانسیپٹ ہے، کیا وہ ایک گھٹیا سوچ کی عکاس ہے؟ کیا آئین کے اندر ایسی گھٹیا اور غلیظ سوچ کو تحفظ دیا گیا ہے؟ اب یہ اٹارنی جنرل سینٹ کے انتخابات کی حد تک تو کہہ رہے ہیں کہ خفیہ ووٹ کی بات کرنے والے غلیظ سوچ اور گھٹیا سوچ کے حامل ہیں، تو پھر جو آئین کے اندر دوسرے الیکشنز پروسیس جو سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے کہا گیا، کیا وہ سارے گھٹیا سوچ کا ایک عمل ہے؟ تو یہ بڑا ایک عجیب سی بات ہو رہی ہے، اور سیاستدانوں کو بدنام کیا جا رہا ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ ایک طرف آئین کے اندر پارلیمنٹ میں ججوں کے کردار کے اوپر تو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، مگر دوسری طرف ہمارے اس عدلیہ میں اور سپریم کورٹ میں پارلیمنٹیرینز کے اور سیاستدانوں کے کردار پہ جس طرح کی تیر اندازی ہو رہی ہیں وہ کسی بھی طور میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے۔ اور خاص کر جب ایک سوال کیا گیا جسٹس عمر بندیال کی طرف سے بھی، انہوں نے کہا کہ اگر یہ خفیہ ووٹ کے دوران اگر پارٹی کے خلاف ووٹ ڈالنا اتنا ہی غیر قانونی اور غیر آئینی ہے تو پھر تو اس کو نااہل ہو جانا چاہیے۔ مگر اٹارنی جنرل نے کہا کہ سینٹ انتخابات میں اگر کوئی صوبائی اسمبلی کا رکن یا قومی اسمبلی کا رکن اپنے پارٹی کے امیدواروں کو ووٹ نہیں دیتا اور وہ سرعام بھی ووٹ نہیں دیتا تو پھر بھی اس کو نااہل نہیں قرار دیا جا سکتا۔ تو اگر اس کے لیے سزائی کوئی نہیں ہے تو پھر اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ وہ بیلٹ اوپن کر دیں؟ جنہوں نے بکنا ہوتا ہے وہ
सरेआम भी बिकते हैं। सिर्फ यही होगा कि जो बद किरदार लोग हैं, जो चंद बद किरदार लोग हैं, वो पहले अगर उनका रेट कम था खुफिया वोटिंग में, तो अब जब ओपन बैलेट हो भी गया तो बद किरदारी तो लोग नहीं छोड़ेंगे, वो तो फिर अपने डबल रेट पे और खड़े होकर अपनी पार्टी की मुखालफत करेंगे। और आप उनका क्या बिगाड़ लेंगे? 6 साल के लिए जिन लोगों ने वोट खरीदी है पैसे दे के, वो 6 साल के लिए सेनेटर बन जाएंगे। वो आपकी पार्टी उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी, सिवाय इसके कि आप उन्हें शर्मिंदा करेंगे। जबकि वो लोग ये कहेंगे कि हमने अपनी ज़मीर की आवाज़ के मुताबिक वोट दिया है। और ये ऐन मुमकिन है कि ओपन बैलेट में भी कुछ लोग सूबाई असम्बली के अरकान और कौमी असम्बली के अरकान अपने पार्टी उम्मीदवारों को इसलिए वोट ना दें कि ये बंदा कौन सा अवामी नुमाइंदा है, ये तो कभी एक लोटा एक पार्टी में था, कभी दूसरी पार्टी में था, मैं इसको सेनेट का वोट नहीं देता और मेरे ज़मीर ये नहीं मानता। तो आप कैसे साबित करेंगे कि वो करप्ट है या वो बिक गया है? साबित तो फिर भी आपको सबूत से करना होगा कि इसने पैसे लिए, ये इसकी वीडियो है, ये इसकी ऑडियो है, ये गवाह हैं। तो वो खुफिया बैलेट में भी आपको पैसों का लेन देन साबित करना होता और ओपन बैलेट में भी आपको पैसों का लेन देन साबित करके आप इल्ज़ाम लगा सकेंगे। जो पार्टी के खिलाफ वोट देता है वो सारे बेज़मीर नहीं होते हैं, उसमें कुछ लोग असूलों में भी पार्टी से इख्तिलाफ करते हैं। हाँ, उनको इस्तीफ़ा देना चाहिए, मगर अगर वो ये समझते हैं कि मैंने पार्टी का वोट नहीं लिया, मैं पार्टी की वजह से सेनेटर नहीं हूँ, मैं अपनी वजह से सेनेटर हूँ, तो फिर वो कभी इस्तीफ़ा नहीं देंगे। और ख़ासकर जो बंदा जीत जाता है किसी पार्टी का सेनेटर, उसको पार्टी क्यों निकालेगी? अगर उसने वोट खरीदे हुए हैं तो उसने क्या गुनाह किया है? ये तो जो वोट बेचने वाला है सारा मलबा तो उस पर डालेगा। तो मैं मुख्तसरन ये कहना चाह रहा था कि बैलेट ओपन हो या खुफिया, साबित आपको फिर भी करना होगा कानूनी एतबार से भी और अखलाकी एतबार से भी कि उसने पैसे लेके पार्टी के वोट की खिलाफ वर्जी की है, पार्टी के डिसिप्लिन की। और अगर आप ये साबित नहीं कर सकते तो फिर आप उस पर ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकते कि ये बिक गया और इसने पार्टी की पॉलिसी के खिलाफ वोट दिए। हाँ, सेनेटर तो इलेक्ट हो जाएगा और जितने पैसे सूबाई असम्बली के मेंबर को मिलेंगे उस वोट डालने के, अगर उसने वोट लिए तो उसे क्या ज़रूरत है मेंबर रहने की सूबाई असम्बली का? फिर वो वैसे ही इस्तीफ़ा दे देगा। तो करप्शन या करप्ट प्रैक्टिस जो है वो इससे ख़त्म नहीं होती कि वोट खुफिया हो या ओपन बैलेट का हो। करप्ट प्रैक्टिस पार्टियों को अंदर जो है, एक मुआशरे के अंदर जो है, ये सोच पैदा करनी होती है कि ये वोट कौम का अमानत है। जो लोग वोट चोरी करके आते हैं वो भी अमानत में ख़यानत करते हैं और बददियानत होते हैं, वो भी करप्ट प्रैक्टिस है। और जो लोग किसी कुव्वत की मदद से इक़्तिदार में आते हैं वो भी करप्ट प्रैक्टिस है। तो करप्ट प्रैक्टिस तो खुफिया बैलेट के ज़रिए भी हो सकती है और ओपन बैलेट के ज़रिए भी हो सकती है। और आने वाले वक्तों में शायद हालात ये हो जाएंगे कि सरेआम जो मुंतखब सेनेटर हैं जिन्होंने वोट ख़रीदे होंगे पैसे लगा के, आप उनका तो कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। आप सिर्फ ये करेंगे कि अपने सूबाई असम्बली के अरकान पे या कौमी असम्बली के अरकान पे इल्ज़ामात लगाएंगे जिनका आपके पास कोई सबूत नहीं होगा। और सरेआम लोग आपकी पार्टी के लोग जो हैं वो सरेआम आपकी मुखालफत करेंगे। सियासी जमातों का शराजा बिखरेगा, पार्लियामेंट बदनाम होगी, पार्लियामेंट की किरदार कुशी होगी, जमहूरियत बदनाम होगी और इस्टेब्लिशमेंट को मौका मिलेगा ये कहने का कि ये देखें जी ये सियासतदान है, ये सारे बिकाऊ घोड़े हैं। और फिर अगर कुछ भी जमहूरियत के ख़िलाफ़ इक़दाम होता है या साजिश होती है तो फिर लोग कहेंगे ये तो सारे ही ऐसे। तो ये मैं हैरान हूँ कि अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर खालिद जावेद, जिनके वालिद गिरामी एक सियासतदान थे, एक मुअज़्ज़ज़ सियासतदान थे, एक सियासी घराने से उनका ताल्लुक़ है, प्रोफेसर ND खान जो बेनज़ीर भुट्टो के वज़ीर कानून भी रहे हैं। और ये वो पार्लियामेंटेरियन हैं जो कई बार उन्होंने सेनेट में खुफिया वोट के ज़रिए वोट डाला, प्रोफेसर ND खान ने। तो क्या वो जब भी वोट डालते थे तो वो गलीज़ सोच के हामिल थे, वो घटिया सोच के हामिल थे? क्या उन्होंने वोट बेच के वो सेनेट के वोट में वोट डालते थे? क्या अगर वो आज ज़िंदा होते और अगर वो ये कहते कि जो रवायत है उसको बरकरार रखा जाए, खुफिया वोटिंग होनी चाहिए, तो क्या वो गलीज़ सोच के हामिल होते? तो बड़ी हैरानी की बात है कि जिन लोगों ने कभी यूनियन काउंसिल का इलेक्शन नहीं लड़ा, जिन लोगों ने कभी सूबाई या कौमी असम्बली का इलेक्शन नहीं लड़ा, जिनको ये नहीं पता कि सेनेट का वोट कैसे डलता है, वो इलेक्शन कमीशन से या अपने दूसरे माहिरीन से पूछ के जो है वो अपना मुकदमा तैयार करते हैं सुप्रीम कोर्ट में पेश करने के लिए। आज वो लोग सिर्फ इसलिए सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके
یہ بات کر رہے ہیں کہ خفیہ ووٹ کی حمایت کرنے والے غلیظ سوچ کے عمل ہیں، پرورٹ سوچ کے عمل ہیں، کیونکہ وہ اٹارنی جنرل ہیں، کیونکہ انہوں نے LLB کی ڈگری لے لی ہے، کیونکہ باہر سے انہوں نے کیوں قانون کی ڈگری لے لی ہے. تو سارے خفیہ ووٹ ڈالنے والے بد کردار نہیں ہوتے، بد دیانت نہیں ہوتے، اور خفیہ ووٹنگ کی حمایت کرنے والے سارے پرورٹ نہیں ہوتے. میرے خیال میں اٹارنی جنرل بیرسٹر خالد جاوید کو اپنے ان الفاظ کے چناؤ پر معافی مانگنی چاہیے، پارلیمنٹ سے بھی اور سیاستدانوں سے بھی، اور اسی طرح معزز ججوں کو بھی بڑا محتاط رہنا ہوگا کہ ان کے سامنے قانونی سوال ہے، ان کا کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ سیاستدانوں کے کردار پہ رائے دیں، کمنٹ دیں اور یہ کہیں کہ جو اگر کچھ چھپانا نہیں ہے اور ضمیر کے مطابق، اصول کے مطابق فیصلے کرنے ہیں تو پھر خفیہ ووٹنگ کیوں ہو. تو پھر کھول دیں اپنے سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس کے کمرے بھی، اور پھر کھول دیں اپنے جو سپریم جوڈیشل کونسل کے علاوہ جو جوڈیشل کمیشن کی کارروائی ہے اس کو بھی. اگر وہ بھی خفیہ رہ سکتی ہے تو پھر خفیہ ووٹنگ بھی ہو سکتی ہے. کردار آپ سب کو بدنام نہیں کر سکتے. اگر 100 میں سے 10 لوگ گھوڑے بکنے والے ہیں خفیہ ووٹنگ کی وجہ سے، آپ جو سمجھتے ہیں، تو پھر جو 90 لوگ ہیں آپ ان کو بھی بد دیانت اور بکاؤ گھوڑا کہہ رہے ہیں، یہ بات کر کے کہ خفیہ ووٹنگ والے سارے بکاؤ مال ہوتے ہیں اور خفیہ ووٹنگ کی حمایت کرنے والے سارے غلیظ سوچ کے، پرورٹ سوچ کے حامل ہوتے ہیں. تو اٹارنی جنرل کو بہت محتاط رہنا ہوگا. وہ آئینی عہدیدار ہیں، وہ کوئی سیاسی کارکن نہیں ہے، اور یوں لگ رہا ہے کہ پچھلے چند دنوں سے وہ جس جذباتی انداز میں خفیہ ووٹنگ کے خلاف دلائل دے رہے ہیں، اور حتیٰ کہ الیکشن کمیشن کے وکیل پہ بھی انہوں نے حملے کیے کہ یہ بھی آ گئے جی خفیہ ووٹنگ کی جو ہے مخالفت کرنے. ایک وکیل کو، ایک اٹارنی جنرل کو، کسی وکیل کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے، اور اس بات پہ اسے تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے کہ جی الیکشن کمیشن نے اپنا وکیل مقرر کر دیا ہے، اور پھر تنزن یہ کہنا کہ اس نے تو بڑے جی صدارتی ریفرنڈم میں دلائل. ٹھیک ہے وہ نوجوان وکیل ہے، لیکن اٹارنی جنرل کو یہ زیب نہیں دیتا سیاستدانوں پہ حملے اور ان وکلا پہ حملے جو ان کی سوچ سے اختلاف کرتے ہیں. اور اٹارنی جنرل بیرسٹر خالد جاوید اور معزز ججوں کے ریمارکس کی مخالفت کرنے والے یا ان سے مختلف سوچ رکھنے والے، وہ یقیناً گھٹیا سوچ اور غلیظ سوچ کے حامل نہیں ہیں. وہ صرف اختلاف رائے کا حق استعمال کر رہے ہیں، اور اختلاف رائے جو ہے وہ اعلیٰ اور عمدہ سوچ ہوتی ہے، بے شک آپ سے مختلف ہی کیوں نہ ہو. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.